मसीह यसु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदावन का शुक्र हो कि उसने हमें आज का दिन बख्शा, जिस पे हम खुदावन के कलाम को सीख सकें, समझ सकें और उसमें आगे बढ़ सकें। हमारे यूट्यूब के घराने के एक भाई हैं जिनका नाम है @Dear2023। इन्होंने कहा, मैं तो इस मुल्क से और अपनी ज़िंदगी से इतना तंग हूँ कि अभी मुझे कामयाबी और सुख नहीं बल्कि मौत चाहिए। आमीन। मैंने इनसे ये सवाल पूछा, ऐसा क्या हो गया कि अब मौत चाहिए? जब हम दुनिया को देखते हैं और ये समझते हैं कि दुनिया जो है बस ये चल रही है, ना इसका कोई मालिक है, ना इसका कोई वारिस है, ना इसका कोई देखने वाला है, ना इसका कोई चलाने वाला है, ना इसको कोई संभालने वाला है, तो फिर हम ये समझते हैं कि अब सब कुछ ख़त्म होने वाला है, क्योंकि हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा, हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा, हम किसी काबिल नहीं हैं। तो ये बात याद रखें कि एक ऐसा शख्स है जो 40 साल तक एक महल में बादशाह बन के रहा। 40 साल तक उसकी परवरिश इस तरह हुई कि वो उस बादशाह की जगह ले सके जिसके तहत वो पला था। लेकिन जब वो 40 साल का होता है तो फिर वो एक वीराने में चला जाता है और 40 साल वो मायूसी में उस वीराने में महज भेड़ बकरियां चराते हुए गुजारता है। और 40 साल तक वो सोचता होगा कि मुझे तो मिस्र के फ़िरौन की जगह लेनी थी, मुझे तो उसके तख्त पे बैठना था, मुझे तो उसकी सारी इमलाक, सारी दौलत, सारा माल, सब कुछ का मालिक होना था। और जिस तरीके से कौमें उसके सामने झुकती थी, कौमों को मेरे सामने भी झुकना चाहिए था। लेकिन वो शख्स कहाँ है? एक बियाबान में है, अपनी भेड़ों को चरा रहा है और 1, 2, 3 नहीं बल्कि 40 साल तक ऐसा कर रहा है। ज़रा सोचें कि आप जब मौत की बात करते हैं तो मौत जो है वो हमें आसान रास्ता दिखाई देता है, लेकिन क्या मौत आसान रास्ता है? आए हम खुदावंद के कलाम में से एक हवाला देखते हैं जो हमारी रहनुमाई करेगा कि मौजूदा हालात में क्या इस वक्त चीज़ें बदल सकती हैं। खुदावंद के कलाम में से देखिए अमसाल उसका 21वां बाब और उसकी पहली 3 आयत। बादशाह का दिल खुदावंद के हाथ में है, वो उसको पानी के नालों की मानंद जिधर चाहता है फिरता है। इंसान की हर एक रविश उसकी नज़र में रास्त है, पर खुदावंद दिलों को जांचता है। सदाकत और अदल खुदावंद के नज़दीक कुर्बानी से ज़्यादा पसंदीदा है। खुदावंद की बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो। हाल ही में आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो दुनिया की सबसे ताकतवर जो रियासत है उसके प्रेसिडेंट बने हैं। उन्होंने हल्फ उठाया और सारी दुनिया के जो ताकतवर तरीन लोग थे, ये कहना चाहिए कि दुनिया के जो अमीर तरीन लोग थे, वो उसके साथ खड़े हैं। सबसे पहले अगर ताकतवर की बात करेंगे तो बिन्यामिन नेतन्याहू ने उसे कहा कि हम आपके साथ काम करके खुश हैं और जिस तरीके से आपने हमारी मदद की, हम आइंदा भी आपके साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार हैं। एलॉन मस्क, सुंदर पिचाई और जेफ बेज़ोस, ये वो लोग हैं जो अरबपति हैं और ये सब उसके साथ खड़े थे जब उसकी हल्फ बर्दारी की तकरीब हो रही थी। तो ये बात याद रखें कि बादशाह कोई भी हो, उसे खुदा मुकर्रर करता है। हम कई मरतबा जब बादशाहों की करप्शंस देखते हैं, उनकी बदियां देखते हैं, उनके गुनाह देखते हैं, उनकी ऐसी ज़िंदगियां देखते हैं जो हमें कबूल नहीं होती, तो हम उनका मजाक उड़ाते हैं। और आप जिस दौर में हैं, ये सोशल मीडिया का दौर है और इसमें कोई भी मोबाइल उठाता है और कुछ भी कह देता है। कल मैंने एक वीडियो देखी जिसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने आपको बताया कि किस तरीके से किसी ने मुफ्ती तारक मसूद के क्लिप को आगे पीछे से तराश कर उसको ऐसा बना दिया जैसे मसीह की इल्हियत का इकरार कर रहे हैं। तो मैंने आपको बताया था कि क्या हमें ऐसी ओछी हरकतें करने की ज़रूरत है? क्या हमें एक मुसलमान स्कॉलर की तस्दीक की ज़रूरत है कि वो हमारे ईमान को कबूल करे? वो हमारे ईमान को कबूल करे या ना करे, हमें इससे क्या फ़र्क पड़ता है? हमें अपने ईमान पर फ़ख्र है और हम इस पे कायम हैं। आए हम अपने उस भाई की तरफ वापस आते हैं जिसने कहा कि मुझे तो अब मौत चाहिए। यहाँ देखें जी, हालात जो हैं, वाक़यात जो हैं, वो कभी भी हमारे मुताबिक नहीं चलते। एक बंदे ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, ये ज़िंदगी ना मेरे मुताबिक है ना तेरे मुताबिक है, ये अपने मुताबिक है। यानी कि खुदा जो है, जो इस सारी कायनात का खालिक है, सारी कायनात को बनाने वाला और संवारने वाला है,
اسے پتا ہے کہ اس نے کس بادشاہ کو کس جگہ پر کیوں مقرر کیا۔ ہم نہیں سمجھ سکتے، ہم نہیں جان سکتے، کیونکہ جو بگر پکچر ہے، جو پوری دنیا کی تصویر ہے، اس دنیا کی پیدائش سے لے کے اس دنیا کے اختتام تک، اس بڑی تصویر میں جس کو ہم بگ پکچر کہتے ہیں، انسان کا کردار کیا ہے، ایک شخص جو کسی جگہ پر پیدا ہوتا ہے اس کا کردار کیا ہے۔ کئی مرتبہ جب ہم چیزوں کو نہیں سمجھتے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو ایسے ہی پیدا ہو گئے، ہماری زندگی ایسے ہی ہے، ہم کچھ کر نہیں سکتے، ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں ایک ایسے موچی کی داستان جو ساری عمر جوتیاں بناتا رہا، اور ایک دن آیا کہ کسی نے اس سے پوچھا کہ تو کیا چاہتا ہے، تو اس نے کہا کہ میں ہندوستان میں جا کر کام کرنا چاہتا ہوں۔ اور پھر وہ وہاں سے ہجرت کر کے ہندوستان آیا، اور یہاں پر مالابار کے علاقے میں آ کر اس نے رہائش رکھی۔ اس بندے کا آپ کی اور میری زندگی میں جو حصہ ہے اس کا نہ آپ انکار کر سکتے ہیں اور نہ میں انکار کر سکتا ہوں۔ ولیم کیری کی بات کر رہا ہوں، جس نے پرانے عہد نامے کا ترجمہ کیا، اور وہ ترجمہ جو ہے ریویژن کے بعد آج میرے اور آپ کے پاس ہے، اور آج 2025 میں بھی ہم اسی موچی کی رہنمائی میں ہونے والے ترجمے کو پڑھ رہے ہیں۔ اب بتائیں خدا آپ کو کہاں استعمال کرنا چاہتا ہے، کیسے استعمال کرنا چاہتا ہے، اور کس طریقے سے وہ بادشاہوں کو استعمال کرتا ہے۔ یہ ایک مزیدار کہانی ہے، یہ ایک دلچسپ کہانی ہے۔ خدا نے ہر ایک کو استعمال کیا۔ دوسری آیت پہ چلتے ہیں۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ انسان کی ہر ایک روش اس کی نظر میں راست ہے، پر خداوند دلوں کو جانچتا ہے۔ دیکھیں جی، آپ جو سوچ رہے ہیں اس کو آپ کے نزدیک ٹھیک ہوگا، میں جو سوچ رہا ہوں وہ میرے نزدیک ٹھیک ہوگا۔ ہو سکتا ہے میری بہت ساری باتیں آپ کے لیے درست نہ ہو، آپ کی بہت ساری باتیں میرے لیے درست نہ ہو، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا جی، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ میں جس رستے پہ چل رہا ہوں، میں جو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں یا میں جو کر رہا ہوں، کیا وہ درست ہے یا نہیں ہے، کیونکہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے جی، اور خدا جانتا ہے کہ کس کام کے لیے اس نے اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اور آپ ہزاروں ایسی داستانیں سنیں گے کہ جب لوگوں کو خدا نے استعمال کیا، وہ کئی مرتبہ بڑے بے نام سے اور عام سے لوگ تھے، لیکن جب خدا نے انہیں استعمال کیا تو وہ دنیا کی تاریخ کا حصہ بن گئے۔ اور یہ بات ہم سب کو سمجھنی چاہیے کہ صداقت اور عدل خداوند کے نزدیک قربانی سے زیادہ پسندیدہ ہے، کہ ہمیں اپنی زندگی میں صداقت اور عدل، سچائی اور انصاف کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہم کئی مرتبہ ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو بڑے ظالم ہوتے ہیں، 2 نمبر ہوتے ہیں، لوگوں کا خون چوستے ہیں، اور بعد میں وہ بہت چیریٹی کرتے ہیں، پیسے تقسیم کرتے ہیں، دیگیں بانٹتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں۔ وہ عدل کیوں نہیں کرتے ہیں؟ وہ صداقت سے کام کیوں نہیں لیتے؟ کیونکہ صداقت اور عدل سے کام لینا زیادہ مشکل ہے، قربانی گزارنا آسان بات ہے، لیکن ہم آسان طریقہ کار استعمال کرتے ہیں اور دنیا کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ دنیا میں وہ کام کرتے ہیں جس سے ہمارا مقصد پورا ہو سکے، لیکن یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو سمجھنا چاہیے کہ خدا جو ہے اسے اپنے مقصد کو پورا کرنا ہے، اسے اس مقصد کو پورا کرنا ہے جو خدا کے نزدیک درست ہے۔ میرے نزدیک کچھ درست ہے یا کچھ آپ کے نزدیک درست ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بات دراصل یہ ہے کہ کیا جو بادشاہ آپ کے ملک میں ہے، جو صدر آپ کے ملک میں، جو انتظامیہ آپ کے ملک میں ہے، آپ کو اس پر اعتماد کرنا ہے، اس کے لیے دعا کرنی ہے، اور خداوند کو کہنا ہے کہ خداوند، اس کا دل تیرے ہاتھ میں ہے، اسے تو ہمارے لوگوں کے لیے، ہماری قوم کے لیے، ہمارے ملک کے لیے اور ہماری بقا کے لیے درست طور پر استعمال کر۔ آمین۔